अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत की कब्र के बारे में बताने वाले हैं जिसकी कब्र में बिच्छू ही बिच्छू मौजूद थे, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि इसकी कब्र से बिच्छू ख़त्म हो गए। प्यारे दोस्तों, उसके कब्र में बिच्छू क्यों आए थे और वो बिच्छू कैसे ख़त्म हो गए, आइए आपको ये तफसील से बता देते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, ये एक सच्चा वाकया है जो कि पाकिस्तान में पेश आया। इस कब्र के बारे में एक गौरकुन यानी कब्र खोदने वाला बताता है कि एक बार यूं हुआ कि जब मैं कब्रिस्तान में काम करता था तो मेरा एक कब्र खोदने वाला दोस्त था, वो भी मेरे साथ इसी कब्रिस्तान में काम किया करता था। वो ये वाकया मेरे उसी दोस्त के साथ पेश आया। मेरा वो दोस्त बताता है कि एक मर्तबा कुछ लोग मेरे पास आए और मुझे कहने लगे कि एक कब्र तैयार करनी है। जब मुझे कब्र खोदने के लिए कहा गया तो मैंने इनकार नहीं किया। हमने कब्र खोदने के लिए ज़मीन को तलाश करना शुरू कर दिया। कब्र खोदने वाले कहने लगे, ये जो दरख्त सामने दिख रहा है ना, इसके नीचे तुम कब्र खोदना शुरू कर दो, ये जगह बेहतर है। मुझे वो लोग परेशान लग रहे थे। खैर, मैंने उन लोगों को नजरअंदाज किया और अपने काम में मशगूल हो गया। लेकिन अजीब बात थी कि पहले तो वो जगह बहुत हमवार थी, एकसार लग रही थी। ऐसा लग रहा था कि बड़ी आसानी से कब्र खुद जाएगी, लेकिन जैसे ही कब्र खोदने के लिए कुदाल जमीन पर मारी तो वहां एक बड़ी सी चट्टान निकल आई। ऐसा लग रहा था कि जैसे जमीन खत्म हो गई हो और यहां पर अब कब्र नहीं बन सकती। मैंने उन लोगों की तरफ देखा और कहा, यहां कब्र खोदना मुमकिन नहीं। यहां पर एक बड़ा सा पत्थर आन पहुंचा, आप लोग क्या कहते हैं? वो लोग कहने लगे कि ठीक है, तुम दूसरी जगह देख लो। जब हम दूसरी जगह गए, वहां पर कब्र खोदना शुरू की तो अजीब बात यह थी कि वहां पर भी एक बड़ा सा पत्थर रुकावट बन गया। वो कब्र खोदने वाला कहता है कि मैं फिर हैरानगी के आलम में उनको देखने लगा और कहने लगा कि अजीब माजरा है साहब, आपके सामने मैंने जमीन को देखा। जमीन तो बहुत नरम और हमवार थी, लेकिन ये तो बड़ी अजीब व गरीब बात हो रही है कि जहां कब्र खोदता हूं वहां पत्थर निकल आता है, जबकि मैंने आज ही बहुत सारी कब्रें खोदी हैं। ऐसा तो पहले नहीं हुआ। खैर, जो लोग कब्र खुदवाने आए थे वो कहने लगे कि अब हम क्या कह सकते हैं, तीसरी जगह देख लो। जाहिर सी बात है, मैयत को तो दफनाना ही है, लेकिन जैसे ही तीसरी जगह कब्र खोदना शुरू किए, बड़ा सा गड्ढा सा बनाया तो उसमें से नाकाबिले बर्दाश्त बू आने लगी। कब्र खोदने वाला बताता है कि ये सूरत हाल देखकर मेरा जो साथी था जो कि कब्र खोद रहा था वो डर गया। उसने इनकार कर दिया कि मैं कब्र नहीं खोदूंगा। उसके इनकार पर वो लोग बहुत परेशान हुए और कहने लगे कि अगर आप कब्र नहीं खोदोगे तो कौन खोदेगा? जिसके बाद वो लोग मेरे पास आए और कहने लगे, भाई जरा जाकर कब्र तो तैयार कर लो। वो गौरकुन कहता है कि मैंने अपने दोस्त से पूछा कि किसकी कब्र है, तो दूसरे गौरकुन ने कहा कि वो लोग कह रहे थे कि किसी औरत की कब्र है। मेरा दोस्त कह रहा था कि मैंने तीसरी मर्तबा कब्र खोदी है, लेकिन वो कब्र तैयार नहीं हो रही। 3 बार कब्र खोदने पर ऐसा लग रहा है कि जमीन इस औरत को कबूल करना ही नहीं चाहती। अभी वो सब मुझे बता ही रहा था, कितने में वहां उस औरत के रिश्तेदार आ गए और उन्होंने कहा कि देखो भाई, हमारी मजबूरी है, हमें कब्र तैयार करवानी है। काफ़ी देर हो गई, लेकिन तुम्हारे इस दोस्त ने कब्र तैयार करने से इनकार कर दिया और बार बार ये कह रहा है कि वहां चट्टान आ गई। क्या तुम ये काम कर सकते हो? जो भाई ये वाकया बयान करते हैं वो कहते हैं कि जब उन लोगों ने बहुत जिद की और मुझसे कहा कि कब्र तैयार कर दो क्योंकि हमें रात हो गई है, उसके बाद हमने लाइटों का इंतज़ाम किया और मैंने कब्र को खोदना शुरू कर दिया। लेकिन अजीब बात यह थी कि मेरे साथी की तरह जितनी बार कुदाल में ज़मीन पर मारता वो मेरे जिस्म में सनसनी महसूस होने लगती। ऐसा लगता कि वहां कोई लोहा या पत्थर वगैरह पड़े हुए हैं। ये सब कुछ देखकर मुझ पर खौफ तारी हो गया और पूरा जिस्म पसीने से भीग गया।
حالانکہ وہ سردیوں کی رات تھی، یعنی کہ وہ سردیوں کا موسم تھا، لیکن اس کے باوجود بھی میرا جسم پسینے سے بھیگ چکا تھا۔ میں نے کسی طرح ہمت کر کے تھوڑی سی زمین کھودی، بس زمین کھودنے کی تھی کہ قبر میں سے بڑی تعداد میں بچھو نکلنے لگے، جسے دیکھ کر میت کے ساتھ آنے والے لوگ بھی ڈر گئے۔ اتنے میں وہاں موجود لوگوں میں سے کسی نے کہا کہ اس عورت کے شوہر سے پتہ کرو کہ اس سے کہیں وہ اپنی بیوی کے لیے دعا کرے۔ میں نے کہا کہ آخر یہ عورت کون تھی، اس عورت کا شوہر یہاں پر موجود کیوں نہیں ہے؟ ان لوگوں میں سے ایک آدمی نے کہا کہ یہ ہمارے محلے میں رہتی تھی۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آیا، اس نے کہا کہ میں اس عورت کا بھائی ہوں، دراصل اس کا شوہر اپاہج ہے، اس لیے وہ چل پھر نہیں سکتا اور یہاں نہیں آ سکتا۔ میں نے کہا کہ یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ اس کے شوہر کو یہاں بلایا جائے؟ لوگ کہنے لگے کہ تم تو دیکھ رہے ہو نا کہ دوپہر سے رات ہو گئی اور ایک عورت کی قبر نہیں بن پا رہی، آخر کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ضرور ہوگی۔ جو بھائی یہ واقعہ بیان کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ آپ لوگ ایسا کریں کہ اس کے شوہر کو بلائیں، وہی اصلیت بتائے گا۔ اس کے بعد کچھ لوگ اس کے شوہر کو لینے چلے گئے اور ان میں سے ایک آدمی سے بات کرنے لگا، کہنے لگا کہ آخر یہ عورت اپنے شوہر کے ساتھ ایسا کیا کیا کرتی تھی؟ وہ کہنے لگا کہ دراصل یہ اپنے شوہر سے بد زبانی کرتی تھی، روزانہ جھگڑا کرتی تھی اور تانے دیتی تھی، لیکن اس کا شوہر بڑا ہی صابر اور شاکر تھا، مگر وہ شخص غریب تھا اور یہ عورت اس سے روز جھگڑا کرتی اور کہنے لگتی کہ تم زیادہ پیسے نہیں کماتے، مجھے بہت سارا پیسہ چاہیے۔ اس کا شوہر بہت ہی غریب اور مجبور تھا۔ ایک مرتبہ کام کرتے کرتے اس کے ساتھ ایک حادثہ پیش آ گیا، اس کے دونوں پاؤں کٹ گئے اور وہ اپاہج ہو گیا۔ وہ انتہائی نیک اور صبر کرنے والا تھا۔ بیوی کی بدتمیزی پر کہتا کہ تم میرا حال نہیں دیکھتی، تم میری خدمت کرنے کی بجائے مجھے کوستی رہتی ہے، تانے دیتی ہے، کیا تو نہیں جانتی کہ میں ہمیشہ تیرا بھلا چاہتا ہوں؟ لیکن یہ عورت ہمیشہ یہی کہتی کہ تو بڑا ہی بیکار انسان ہے، میں تجھے چھوڑوں گی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بدزبانی کی وجہ سے ایسی بیماری دی کہ وہ بستر پر لگ گئی۔ ایک طرف اپاہج شوہر تھا اور جان بستر پر پڑی ہوئی ایک عورت سی تھی۔ کافی وقت تک وہ عورت کی خدمت کرتا رہا، لیکن یہ ہمیشہ زبان سے بک بک کرتی رہتی تھی، اپنے شوہر کا دل توڑتی رہی۔ شوہر اپاہج ہونے کے باوجود اس کا بہت خیال رکھتا۔ اس کے شوہر نے اس کی بہت خدمت کی، لیکن بیماری کے چلتے اس کا انتقال ہو گیا۔ بیان کرنے والے بھائی کہتے ہیں کہ ابھی میں یہ سب باتیں سن ہی رہا تھا، کتنے میں وہ لوگ اس کے شوہر کو لے کر آ گئے۔ اس کا شوہر بری طرح سے رو رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ کی بیوی دنیا سے گئی، آپ نے کبھی اس سے بدتمیزی نہیں کی، اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا، بلکہ ہمیشہ اس کی خدمت کی، اس کی بدزبانی کو برداشت کیا۔ اللہ پاک ہمیشہ اس پر رحمت برسائے۔ میں آپ سے التجا کرتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیوی کی قبر میں دفنا دیا جائے اور قبری بھی اس کو قبول کر لے تو آپ اسے معاف کر دیں۔ شوہر نے کہا میں اسے معاف کرتا ہوں، اللہ پاک بھی اسے معاف کرے۔ پھر اس عورت کے شوہر نے بھی وہیں پر بیٹھ کر دعا کی اور پھر قرآن کریم کی تلاوت شروع کر دی۔ وہ سورہ یاسین پڑھ رہا تھا، اس کے علاوہ اس نے مختلف سورتیں پڑھ کر دعائیں مانگی۔ کیا اللہ میری بیوی کو معاف کر دے، یہ جس حالت میں دنیا سے گئی بہت زیادہ تکلیف کی حالت میں تھی، میں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہوں، یا اللہ تو اسے معاف کر دے اور مجھے بھی معاف کر دے۔ شوہر دعا کرتا جا رہا تھا اور کافی دیر تک تلاوت قرآن کرتا رہا۔ اتنے میں دیکھا کہ قبر کے اندر جتنے بھی بچھو تھے وہ ایک ایک کر کے غائب ہوتے گئے۔ وہ جیسے جیسے قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہا، سینکڑوں کی تعداد میں بچھو کم ہونا شروع ہو گئے۔ قبر کھودنے والے کہتے ہیں کہ جیسے ہی بچھو غائب ہو گئے، ہم نے قبر کو پوری طرح سے تیار کر دیا۔ اس طرح موت کے تقریباً 13 گھنٹوں کے بعد اس عورت کو دفنا دیا گیا۔ تدفین کے بعد بھی اس کا شوہر قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہا اور اس کے لیے دعا کرتا رہا۔ اس طرح اس عورت کی قبر سے بچھو غائب ہو گئے۔ تو پیارے دوستو، اس عورت کی قبر کے اندر جو بچھو پیدا ہوئے تھے وہ اس کے شوہر کی نافرمانی کی وجہ سے پیدا ہوئے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام بہنوں کو اپنے شوہروں کی دلی طور پر عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔